अस्सलाम वालेकुम गाइस। अल्लाह ताला खुश रखे, आबाद रखे आप लोगों को। मेरे साथ मिल के दरूद शरीफ पढ़िएगा, क्योंकि ये 12 रबीउल अव्वल पैदाइश मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ऐसे तो सब कुछ सुनी गई है। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाले, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाले, मुरादे गरीबों की बरलाने वाले, वो अपने पराए का गम खाने वाले, मुसीबत में गैरों के काम आने वाले, वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाले। दोशंबे का दिन था, शहर का उजाला, वो मक्के में पैदा हुआ कमली वाला। मुबारक हो सरकार तशरीफ लाए, गरीबों के गमख्वार तशरीफ लाए। नबी सब बराती है, दूल्हा यही है, नबी सब बराती है, दूल्हा यही है, के बांधे शफाअत का सेरा यही है। वो नबियों में रहमत लक़ब पाने वाले। बयां कैसे कौन बयान कौन कर सके तौसीफ उनकी, के तारीफ हक़ी है तारीफ उनकी। गवारा न थी हक़ को तकलीफ उनकी, बड़ी धूम से आई तशरीफ उनकी। किसी ने कहा ये सरदार गुल हैं, किसी ने सदा दी ये ख़त्म रसूल हैं। और नबियों में रहमत लक़ब पाने वाले। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब अल्लाह। आज जो बयान मिलाद अकबर में से करेंगे, और रोज़ ही मिलाद अकबर में से बयान होता है पैदाइश नूर मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यानी कि जिस वक्त अल्लाह ताला ने चाहा कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा करे, तो हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि मेरे पास वो मट्टी ला। तो जिब्रील अमीन बहुक्म खुदाबंदी फरिश्तगान जन्नतुल फिरदौस से तशरीफ़ ज़मीन पर लाए, और एक मुश्त खाक मदीना मुनव्वरा के उस मकाम से ली जिस मकाम में अब मज़ार अक़दस हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और वो मिट्टी रोशन चमकदार थी। इस नूर मोहम्मद को इतरियात और तस्लीम जन्नत के पानी में उसका खमीर किया, और बड़े मोती की गुल बनाकर बहिश्त की नहरों में गोता दिया। फिर ज़मीन और आसमान और दरियाओं में और पहाड़ों पर पुकारा गया कि हाज़ा तैनात महबूब रब्बुल आलमीन व ख़ातिमुन नबिय्यीन, के पैदा होने से पहले ही आपको सब पहचान ले। फिर अहवाल अर्श और कुर्सी मलाइका ने उसको पहचाना और उसका तवाफ़ किया, और तमाम फरिश्तगान ज़मीन और आसमान ने पहचाना। फिर माबूद हकीकी ने उसको रियाजत के वास्ते मामूर फरमाया। तो नूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी रुकू, कभी सुजूद, कभी क़याम अल्लाह जल्ल शाना की तस्बीह करता रहा, और यहाँ तक कि रियादत में मशगूल रहा, अरक अरक हो गया, और इससे कतरे कतरे टपकने लगे। अल्लाह ताला ने अव्वल कतरे से एक एक कतरे से एक एक नबी आदम अलैहिस्सलाम से हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम तक पैदा किया। फरिश्तों ने पुकारा कि ऐ ज़मीन वालों खुश हो जाओ कि माह नूरानी महबूब रब्बुल आलमीन शफीउल मुज़लमीन रहमतुल लिल आलमीन और ख़ातिमुन नबिय्यीन तशरीफ़ ला रहे हैं। और पहाड़ों और ज़मीन और आसमान में ये सदाएँ बुलंद हुईं कि जो कोई इस अमानत की लियाकत रखता है तो वो बारगाह रब्बुल आलमीन में दरख्वास्त करे। यानी कि वो कहते इस अमानत का तलबगार कोई है तो बोले, कौन लेने को है तैयार कोई तो बोले। इसकी कीमत से है कम दो जहां की कीमत, कौन है इसका ख़रीदार तो बोले। जब इस अमानत बाकरामत के लेने की किसी ने अपने में लियाकत ना पाई तो सब खामोश हो गए। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम
نے اس طرح سے عرض کیا، بولے آدم یہ امانت تو مجھے مل جائے ہے بڑی چیز، یہ دولت تو مجھے مل جائے بے بہا جو اسے کوئی نہیں لے سکتا، اس کی کچھ بھی نہیں قیمت وہ مجھے مل جائے۔ اللہ اللہ سبحان اللہ۔ حکم ہوا آدم علیہ السلام کی پشت میں اس امانت کو رکھ دو۔ یہ دولت عظمی اور نعمت کبریا حضرت آدم علیہ السلام کے جسم خاکی کو عطا ہوئی۔ سبحان اللہ۔ روایت میں ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام کا پتلا اس امانت کی خلوت سے ممتاز ہوا تو روح کو ارشاد ہوا کہ قلب آدم میں داخل ہو۔ روح یعنی کہ نہایت نازک اور لطیف تھی، بدن کے اندر اندھیرا دیکھ کر گھبرا گئی اور داخل ہونے میں کچھ تاخیر کیا تو حکم ہوا اللہ تعالیٰ کا، اے روح آدم کی پیشانی کی طرف تو دیکھ۔ جب روح نے آدم علیہ السلام کی پیشانی کی طرف دیکھا تو نور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر شفیق ہو گئی اور بے اختیار عاشق زار کی طرح ہزار جان سے دل سے قالب میں داخل ہو گئی۔ لکھا ہے کہ روح کے داخل ہوتے ہی حضرت آدم علیہ السلام نے آنکھیں کھول دی اور عرش پر، جنت کے دروازوں پر اور ستونوں پر اور قبوں پر دیکھا کہ لکھا ہے کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ پھر جسم آدم علیہ السلام کا اس نور سے روشن ہو گیا، فرشتے تعظیم کرنے لگے اور اللہ پاک نے حضرت آدم علیہ السلام کو ایک سرخ یاقوت کے تخت پر بٹھایا جس کے 700 پائے تھے۔ کتنے کہ 700 پائے تھے۔ پھر اس تخت کو جبرائیل، میکائیل، اسرائیل اور اسرافیل مقرب فرشتوں نے کاندھے پر اٹھایا اور آسمانوں اور عجائبات اور جنت کی سیر کرواتے پھرے، اور سب سے بڑھ کر یہ توقیر ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے سب فرشتوں کو حکم دیا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کرو۔ سب نے کیا، لیکن ابلیس نے سجدہ کرنے سے انکار کر دیا اور سر جھکانے سے انکار کر دیا، تو اس پر اللہ تعالیٰ کو غصہ آ گیا۔ کہا کہ اس جگہ سے اسے نکال دیا جائے اور طوق لعنت گلے میں ڈال دیا جائے۔ یعنی کہ توقیر اور تعظیم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی جنہوں نے قدر کی، سجدہ کیا، اور جس نے نہیں کیا کہ لعنت کا طوق گلے میں ڈال کر پھینک دیا۔ اور آج ہم اذان کے اندر بھی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام سنتے ہیں کہ اشہد ان لا الہ، تو درود شریف پڑھنا چاہیے۔ نعتوں کے اندر سنیں تو یعنی کہ جتنا اللہ تعالیٰ تو فرماتا ہے کہ جو بے ادب ہے وہ بد نصیب ہے، جو با ادب ہے وہ با نصیب ہے۔ اب درود شریف پڑھیے گا۔ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ۔ یعنی کہ ایسی کون سی چیز ہے جو ہمیں نماز سے روکتی ہے، درود سے روکتی ہے، سلام سے روکتی ہے، قرآن پاک کی تلاوت سے روکتی ہے؟ کیوں کہ ہمارا دل اور دماغ دنیا کے اندر پڑ چکا ہے، اللہ کا خوف ہمارے دلوں سے ختم ہو چکا ہے۔ ہم یہ نہیں سوچتے ہیں کہ کلو نفس ذائقۃ الموت، موت کا ذائقہ تو چکھنا ہے، قبر کے کاندھے بھی لگنا ہے جا کے چار، جہاں پر کوئی نہیں ہوگا سوائے زیارت نور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوگی۔ قرآن پاک ساتھ دے گا، نماز ساتھ دے گی، درود شریف ساتھ دے گی۔ تو اس لیے آپ زیادہ سے زیادہ درود پاک پہ زور دیں، اور سلام یعنی کہ سلام جو کرتے ہیں نا، الصلاۃ والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ یا حبیب اللہ، تو مدینے سے بھی آواز آتی ہے۔ کس کی آتی ہے؟ کملی والے کی آواز آتی ہے کہ وعلیکم السلام یا امتی۔ اور آج امت ہم اس مقام پہ کھڑے ہوئے ہیں، اگر کوئی کہتا بھی ہے، کہتے ہیں کہ جا بھائی تو ہی جنت میں چلا جائیے، ہمیں دیکھی جائے گی، تو وہاں کیا دیکھی جائے گی؟ وہاں کچھ نہیں دیکھا جائے گا۔ وہاں تو جو نیچے کی پولیس ہے وہ تو ڈالے گی، وہ نہیں پوچھے گی کچھ۔ اور میدان محشر کے اندر کس نے شفاعت کرانی ہے؟ اسی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ ہمیں ساتھ مل کے دعا مانگیے گا، یا الہ العالمین، تیرے حبیب کے ذکر خیر کی برکت سے، درود پاک کی برکت سے، یا اللہ اس مہینے کی برکت سے جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد عطا فرما، یا اللہ جو بیمار ہیں ان کو صحت کاملہ عطا فرما، یا اللہ جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور عطا فرما، یا اللہ جو بے روزگار ہیں ان کو روزگار عطا فرما، یا اللہ جو گھر سے بے گھر ہیں ان کو گھر عطا فرما، یا الہ العالمین ان کو گھر عطا فرما، یا اللہ جو جوان بچیاں اپنے
माँ बाप के घर पे बैठी हैं उनको नेक और साले रिश्ते अता फरमा। अल्लाहुम्मा आमीन। या अल्लाह हम सबको सिरात मुस्तकीम पर चलने की तौफीक अता फरमा। अल्लाहुम्मा आमीन। या इलाहुल आलमीन हमें पक्का और सच्चा मुसलमान बना दे। अल्लाहुम्मा आमीन। या अल्लाह हमें पंज वक्ता नमाजी बना दे। अल्लाहुम्मा आमीन। या इलाहुल आलमीन तेरे हबीब के जिक्र खैर की बरकत से जब तेरा वादा वक्त मौत का आ जाए तो हम सब की ज़बान पे हो हक ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाहुम्मा आमीन अल्लाहुम्मा आमीन अल्लाहुम्मा आमीन अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन। ठीक है गाइस, चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, बेल आइकन के बटन को लाजमी दबाइएगा। अब इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी कल। वीडियो को आगे से आगे पहुँचाएँ। अल्लाह हाफिज़।